रहनुमाई की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने कहा, जो पहली अशरातुस्सात हैं, यानी जिन वजूहात की बिना पर सात आएगी, उसकी पहली वजूहात में से पस आग है जो निकाली जाएगी मशरिक से। पस वो आग इंसानों को मगरिब की तरफ इकट्ठा करेगी, यानी उस आग की वजह से दुनिया के लोग मगरिब की तरफ हिजरत करेंगे। नाज़रीन, गुज़श्ता कई दहाइयों से आप ये सिलसिला भी अपनी आंखों से देख रहे हैं। पूरी दुनिया से बिलखसूस मशरकी ममालिक, जिनमें अक्सरियत उनकी है जो खुद को मुसलमान कहते हैं, उन ममालिक के लाखों नहीं बल्कि करोड़ों की तादाद में लोग मगरबी ममालिक में जाकर बस रहे हैं, वहां इकट्ठे हो रहे हैं। पूरी दुनिया के लोग मगरिब में इकट्ठे हो रहे हैं, और ये इसी आग के निकलने के बाद इसी आग ही की वजह से हुआ और हो रहा है। इसी आग की वजह से मगरबी ममालिक दुनिया में सहूलतों, आसाइशों, इजादात के नाम पर बज़ाहिर जन्नत का मंजर पेश करने लगे, जिसको देखते हुए दुनिया में लाखों नहीं बल्कि करोड़ों इंसानों ने इन मगरबी ममालिक का रुख किया, और आज भी ये सिलसिला जारी है। और फिर यही आग आज पूरी दुनिया की कुव्वतों को शाम में इकट्ठा कर रही है। पूरी दुनिया की तमाम कुव्वतों में से हर एक की यही ख्वाहिश है कि ये आग यानी खाम तेल पर उसी का कब्जा हो, जिसकी खातिर अक़वाम आलम एक दूसरे के खिलाफ दरपर्दा जंग में मसरूफ हैं, शाम में इकट्ठे हो चुकी हैं। और इस आगो बारूद की बारिश की वजह से ही शाम, इराक और यमन वगैरह समेत लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोग मगरिब का रुख किए हुए हैं, क्योंकि मगरिब उन्हें जन्नत नजर आती है, जहां वो बेहतर और सहूलतों, आसाइशों और आसानियों से मुज़य्यन जिंदगी गुजार सकें। इसी आग के निकाले जाने के बाद मगरबी दुनिया में सनती इनकलाब के नाम पर कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों का सैलाब उमड़ आया, जिनमें तालीम के नाम पर पूरी दुनिया से लोग मगरिब में इकट्ठे हो रहे हैं। यूं ये तमाम तर हकायक आज आपके सामने हैं। बढ़ते हैं नाज़रीन आगे और देखते हैं कि मजीद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने इस आग के बारे में क्या रहनुमाई की। इस वक्त स्क्रीन पर आपको रिवायत नजर आ रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, निकाल ले जाओ अपने अहलो अयाल को, पास इसमें कुछ शक नहीं कि अनकरीब इससे आग निकलेगी, इससे आग निकाली जाएगी। नाज़रीन, मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम ने जब ये अल्फाज कहे थे, वो उस वक्त यसरब में मौजूद थे, यानी सरजमीने हिजाज में मौजूद थे, और कहा था कि अपने अहलो अयाल के साथ इस सरजमीने हिजाज से निकल जाना। इस सरजमीन से वो आग निकाली जाएगी जो आज यानी उस वक्त जमीन की गहराइयों में ठंडी हालत में पड़ी हुई है। तो उस आग के निकलने से पहले ही इस सरजमीन को छोड़ देना, यहां से अपने अहलो अयाल के साथ निकल जाना, सरजमीने हिजाज को तर्क कर देना। यही बात रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने मजीद कई मौके पर भी कही, जैसा कि आप स्क्रीन पर मेरी रिवायात को देख सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, निकाल कर ले जाओ अपने अहलो अयाल को इससे, यानी कैद सैलाब से, पास इसमें कुछ शक नहीं कि वो सैलाब जो कैद है वो आग है जो इससे निकलेगी। इस रवायत में रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम ने बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक अल्फाज में ये हुक्म दिया था, ये कहा था कि तुम ऐसा करना कि इस सरजमीने हिजाज से निकल जाना। क्यों? क्योंकि यहां एक सैलाब कैद है। इससे पहले कि वो सैलाब निकले, तुम अपने अहलो अयाल को यहां से निकाल कर ले जाना, सरजमीने हिजाज को छोड़ देना, इस सरजमीन को छोड़ देना। और वो सैलाब क्या है, आगे रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम ने उसकी भी वजाहत कर दी कि इसमें कुछ शक नहीं कि वो सैलाब क्या है, वो सैलाब आग है जो यहां से निकाली जाएगी। आग है जो सैलाब की सूरत में इस जमीन में कैद पड़ा हुआ है, इस जमीन के अंदर बंद है। जब ये आग निकाली जाएगी तो उस वक्त के मोमिनों को रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम ने यही हुक्म दिया था कि हर हाल में अपने अहलो अयाल समेत इस सरजमीन से निकल जाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कह रहे हैं कि इससे निकाल लो अपने अहलो अयाल को, यानी हिजाज की सरजमीन से निकाल लो अपने अहलो अयाल को, क्योंकि यहां एक सैलाब कैद है, एक सैलाब बंद है, और वो सैलाब आग है
جو نکالی جائے گی، جو نکلے گی، جو آج ٹھنڈی حالت میں پڑی ہے، اس آگ کے نکلنے سے پہلے ہی یہاں سے نکل جانا۔ لیکن ناظرین، آج کہا جاتا ہے کہ روئے زمین پر مدینہ صرف ایک ہی بستی ہے، اور وہ حجاز میں یثرب نامی بستی۔ ہر کوئی خود کو مومن کہلوانے والا دن رات وہاں جانے اور وہاں بسنے کے خواب دیکھتا ہے۔ اس کے باوجود کہ آج اس آگ کا سیلاب نکل رہا ہے جس کے نکلنے سے پہلے رسول اللہ علیہ السلام نے کہا تھا وہاں سے اپنے اہل و عیال سمیت نکل جانا۔ ایک طرف تو محمد علیہ السلام سے حب کے دعوے کرتے ہیں، اور دوسری طرف ہر وہ کام کرتے ہیں جس سے محمد رسول اللہ علیہ السلام نے بہت ہی سختی سے روکا تھا، جس سے وہ نفرت و کراہت کا اظہار کرتے تھے۔ تو ناظرین، اپنے گریبان میں جھانکیں، ذرا غور کریں کہ یہ کیسی محبت ہے، یہ کیسی محبت ہے آپ کی محمد رسول اللہ علیہ السلام سے۔ ایسے تمام کے تمام لوگ یہ جان لیں کہ محمد رسول اللہ علیہ السلام سے محبت کے دعوے تو کرتے ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ تم اس نعرے کی آڑ میں اپنی خواہشات کی اتباع کر رہے ہو۔ یہاں وہ لوگ بھی اپنے گریبان میں جھانکیں جن کی مساجد کی تعمیر سے لے کر ان کے گھروں کے سامان کے اخراجات تک انہی عرب ممالک سے آتے ہیں، جن کا نان نفقہ عربوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ان عربوں کے ساتھ جو آج اللہ کے غیب سے کفر کر رہے ہیں، جو اللہ کی آیات کی تکذیب کر رہے ہیں، دن رات فساد عظیم بپا کر رہے ہیں، اور ان کو اپنے لیے اسوہ حسنہ سمجھنے والے جو دن رات عربوں کے گن گاتے ہیں، جو عربوں سے اتنے متاثر ہیں کہ اسلام صرف عربوں میں ہی انہیں نظر آتا ہے، جو عربوں کے خلاف بات کو اللہ کی ذات میں گستاخی سمجھتے ہیں، وہ طبقہ خود سے بڑھ کر کسی کو مومن و موحد نہیں سمجھتا۔ ذرا اپنے گریبان میں جھانکیں۔ آپ سے سوال ہے کہ کسی کے قتل کی اجرت سے مساجد تعمیر کی جا سکتی ہیں؟ شراب بیچ کر مساجد و چندے دیے جا سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو جن چندوں پر تم پل رہے ہو، جن چندوں سے مساجد کے نام پر اپنے کمائی کے اڈے تعمیر کر رہے ہو، ذرا غور کرو وہ چندے کہاں سے آ رہے ہیں؟ وہ اسی آگ کی کمائی ہے جو اللہ کے غیب سے تھی۔ اس آگ کو نکالا اور پوری دنیا کو فساد زدہ کر دیا۔ یہ چندے فساد فی الارض کی کمائی ہیں، یہ چندے اللہ سے دشمنی کی اجرت ہیں۔ کیا یہ سب جائز ہو گیا؟ کیا یہ سب محض تمہیں چندے دینے کی وجہ سے جائز و حلال ہو گیا جن کا تم دم بھرتے ہو؟ کیا بذات خود محمد رسول اللہ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا تھا کہ اپنے ہاتھ کو اس آگ سے کچھ لینے سے روکے رکھنا، اس آگ سے بالکل کچھ نہ لینا؟ تو آج تم کیوں عربوں کے سامنے اسی آگ سے چندے لینے کے لیے اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہو؟ نہ صرف اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہو بلکہ دن رات ایک کیا ہوا ہے، اور تمہارا کردار بالکل ایسا ہو چکا ہے کہ جیسے کسی نے اپنے مفادات کی تکمیل کے لیے کتوں کو پالا ہوا ہوتا ہے۔ وہ ان کتوں سے کام لینے کے لیے وقتاً فوقتاً ہڈی پھینکتا رہتا ہے۔ اپنے گریبان میں جھانکو اس سے پہلے کہ وقت ختم ہو جائے۔ خود کو بہت بڑا مومن موحد کہتے ہو، یہ جان لو دنیا کے سب سے بدترین منافق و مشرک ہو تم لوگ اللہ کے قانون میں مشرک و منافق ہو۔ آج اگر تم نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی تو جان لو ان قریب دنیا میں تمہارا بھی انجام انہی عربوں کے ساتھ ہی ہونے والا ہے، اور آخرت میں بھی انہی کے ساتھ تمہیں اٹھایا جائے گا، انہی کے ساتھ تمہارا حساب ہوگا، تم ان کے جرائم کے برابر کے حصے دار ہو۔ آج یہ عرب اور آل سعود اسی عذاب کا شکار ہونے والے ہیں جس عذاب کا شکار آل فرعون ہوئے تھے، اور جو لوگ ان عربوں کے جرائم میں برابر کے حصے دار ہیں ان کا انجام بھی بالکل ویسا ہی انہی کے۔ السلام علیکم۔ یہ ایک چھوٹی سی کلپ جو ہم نے نبا 7 ٹی وی کی ڈاکومنٹری سے لی ہے، جس ڈاکومنٹری میں قیامت کے تمام موضوعات پر علم و حکمت سے بات کی گئی ہے۔ آخر کون ہے نبا 7 ٹی وی والے؟ نبا 7 ٹی وی والے وہ ہیں جنہوں نے کافی لوگوں پر اسلام کا علم اور صراط المستقیم کی پہچان واضح کی ہے، اور پوری امت میں اختلافات ختم کر دیے اور ایک حق کی دیوار کھڑی کر دی۔
تو حق کو جاننے کے لیے آج سے ہی دیکھیں نبا 7 ٹی وی کی ڈاکومنٹری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن یا کمنٹ سیکشن میں دی گئی لنک میں جا کر، اور نبا 7 ٹی وی کو فیس بک پر فالو کرنے کے لیے اس لنک میں جائیں facebook.com/naba7int